उम्मीद कर सकते हैं फौज और पीटीआई में डेडलॉक मजीद ना रहे। ये रियासत के मुफाद में है। तमाम अदारे आईनी हदूद में काम करेंगे तो अदम इस्तेहकाम ख़त्म हो जाएगा। इनफरादी सतह के राब्ते शायद बातचीत को आगे ले जाने में मददगार होते हैं। बानी पीटीआई ने महमूद अचकज़ई को इजाज़त दी है, वो सियासी जमातों से बात कर सकते हैं। सियासी जमातों से गुफ्तगू के मुस्बत नताइज निकल सकते हैं तो वो बिल्कुल कोशिश करें। तर्जमान पीटीआई रऊफ हसन का गैर मुल्की मीडिया को इंटरव्यू। अगर मुज़ाकरात हो रहे हैं बहुत अच्छी बात है, मुज़ाकरात होने चाहिए। बाशमूल तहरीक इंसाफ प्राइम मिनिस्टर हैं, उनको लीड लेनी चाहिए और वो इनिशिएटिव है। तमाम जमातों को अपने इख्तलाफात भुलाकर मुल्क व कौम के लिए सब एक हो जाना। मौलाना फजलुर रहमान एक ज़ीरक पॉलिटिशियन है और उनसे हमारे पुराने वाबस्तगी है और हम चाहते हैं कि हम मिलकर मुल्क व कौम की खिदमत करें। चेयरमैन सेनेट सियासी जमातों में मुज़ाकरात के हामी। सियासी जमातों में मुज़ाकरात हो रहे हैं तो अच्छी बात है। इख्तलाफात बुलाकर मुत्तहिद होने की ज़रूरत है। तहरीक इंसाफ को भी मुज़ाकरात करने चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को मुज़ाकरात को लीड करना चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म कोई फैसला करेंगे तो नेशनल सिक्योरिटी मामलात पर साथ देंगे। सियासी जमातों में इत्तेहाद न होने से दहशतगर्दी में इजाफा हो रहा है। मौलाना फजल रहमान से पुरानी वाबस्तगी है। हम चाहते हैं कि मिलकर मुल्क व कौम की खिदमत करें। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी की मीडिया से गुफ्तगू। बैरिस्टर गौहर की स्पीकर कौमी असम्बली से मुज़ाकरात की बात करने की तरदीद। हुकूमत से बराह रास्त मुज़ाकरात का कोई इरादा नहीं, अपने मौक़िफ़ पर कायम है। बतौर अपोजिशन जमात हमारी स्पीकर कौमी असम्बली से मुलाकातें होती रहती हैं। किसी मुलाकात में स्पीकर से मुज़ाकरात की बात की ना इरादा है। पीटीआई ने कभी भी स्पीकर को मुज़ाकरात के लिए दोबारा आने की पेशकश भी नहीं की। मुलाकातें ओपन और असम्बली अमूर चलाने या अपोजिशन के पार्लिमानी अमूर बारे ही होती हैं। चेयरमैन पीटीआई। हमें आपसे बात करने का कोई शौक नहीं। जेल में आपके चोर और करप्ट लीडर हैं। मुज़ाकरात और पांव पकड़ने की ज़रूरत आपको है। हल्के खोलने के ताने देने वाले दोबारा गिनती के नाम से भागते हैं। नवाज शरीफ के बुग़्ज़ में आप लोग अंधे बहरे और गूंगे हो चुके हैं। नवाज शरीफ मुल्क व कौम की बात करने वाले लीडर हैं। जो गड़े नालायक लीडर खोद कर गए थे, शहबाज शरीफ उनको पुर करने की कोशिश कर रहे हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का रद्द-ए-अमल। जलसा कामयाब होगा तब जब जलसा होगा। ये फैसला हो चुका है और जल्दी इंशाल्लाह तहरीक का आगाज होगा। जो तहरीक है वो पाकिस्तानियों की एक तहरीक होगी और इस तहरीक में सबसे अहम जो फोकस है वो लोगों के डर और खौफ को खत्म करना है। जलसा तब कामयाब होगा जब जलसा होगा। बानी पीटीआई की रिहाई मैंडेट वापसी की तहरीक चलाने का फैसला हो चुका, जल्द ही आगाज होगा। तहरीक का मकसद लोगों के डर और खौफ को खत्म करना है। तहरीक का आगाज पंजाब से करेंगे। मार्च और धरने होंगे। हमारे पास तहरीक चलाने के सिवा कोई रास्ता नहीं। अगर हम ये तहरीक नहीं चला सकते तो हम जुल्म के सामने सरंगू कर चुके हैं। नहीं समझता बानी पीटीआई को मिलिट्री अदालत में पेश करने का कोई जवाब है। पीटीआई रहनुमा शेर अफजल मरबत की दुनिया न्यूज़ के प्रोग्राम टुनाइट विद समर अब्बास में गुफ्तगू। अचकज़ई साहब हो गए या मौलाना फजल रहमान साहब हो गए, उनके साथ हमारा बहुत ही इज़्ज़त और एहतराम का रिश्ता है और उसकी बुनियाद ये है कि उन्होंने मुश्किल वक्त में हमारा साथ दिया। उनके साथ हमारे मुज़ाकरात या हमारी मुलाकातें जो हैं वो तो होती रही हैं, हो रही हैं और आइंदा भी होती रहेंगी। महमूद खान अचकज़ई से हमेशा अच्छे ताल्लुकात रहे। उनसे मुलाकातें होती रही हैं और होती रहेंगी। मुस्लिम लीग नून ने हमेशा मुज़ाकरात और मफाहमत की बात की है। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि बानी पीटीआई से मुज़ाकरात की बात चलाई लेकिन वो गैर संजीदा शख्स हैं। नवाज शरीफ शख्स से बैरून मुल्क इलाज नहीं करवाते। माजी में भी उन्हें ज़बरदस्ती सऊदी अरब भेजा गया था। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने दुनिया न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू में बलूचिस्तान में दहशतगर्दी को भी बुज़दिलाना वार करार दिया।
چانسلر آکسفورڈ یونیورسٹی کا چناؤ، بانی پی ٹی آئی کی شمولیت پر کڑی تنقید، برطانوی اخبار دی گارڈین نے بھی تحفظات کا اظہار کر دیا۔ برطانوی اخبار نے بانی پی ٹی آئی کو طالبان دوست قرار دے دیا۔ اسامہ بن لادن کو شہید کہنے والا کیسے چانسلر آکسفورڈ یونیورسٹی ہو سکتا ہے؟ بانی پی ٹی آئی نے کابل سے اتحادی افواج کے انخلا پر طالبان کو غلامی کی زنجیریں توڑنے پر مبارکباد دی۔ بانی پی ٹی آئی نے جنسی ہراساں ہونے والی خواتین کو ذمہ دار قرار دیا۔ ان پر خواتین سے متعلق متنازع بیانات کے الزامات ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کی نامزدگی آکسفورڈ کی خواتین کی توہین ہے۔ سزا یافتہ شخص کا چانسلر کا الیکشن لڑنا قابل قبول نہیں۔ کیا بانی پی ٹی آئی واقعی آکسفورڈ کے اگلے چانسلر کے طور پر بہترین انتخاب ہیں؟ برطانوی اخبار دی گارڈین کا سوال۔ ڈیلی میل میں بانی پی ٹی آئی کی آکسفورڈ چانسلرشپ کی امیدواری پر سنگین سوالات اٹھا چکا۔ معصوم شہری جن کا تعلق پنجاب سے تھا، ان کو بسوں سے اتار کے جس بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا، میں رپیٹ کرتا ہوں، میں بار بار یہ کہتا ہوں، میں ایک بار پھر آپ کے سامنے بھی یہ کہنا چاہتا ہوں، پنجاب کے لوگوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کسی بلوچ نے کسی پنجابی کو نہیں مارا ہے۔ دہشت گردوں نے پاکستانی شہید کیے ہیں۔ دہشت گرد کی نہ کوئی قوم ہے، دہشت گرد کا نہ کوئی مذہب ہے، نہ کوئی مسلک ہے۔ دہشت گرد کو صرف دہشت گرد ہی ٹریٹ کیا جائے اور بولا اور کہا جائے۔ یہ دہشت گرد ہیں، ان کو ناراض بلوچ نہ کہا جائے۔ یہ را فنڈڈ لشکر ہے جو مقدس پاکستانیوں کا خون بے دردی کے ساتھ بہایا گیا ہے۔ اس خون کے ایک ایک قطرے کا حساب لیا جائے گا، ان کو قانون کے مطابق سزائیں دلائی جائیں گی۔ دہشت گردوں کو ناراض بلوچ نہ کہا جائے۔ پنجاب کے معصوم شہریوں کو بسوں سے اتار کر شہید کیا گیا۔ کسی بلوچ نے نہیں، دہشت گردوں نے پاکستانیوں کو شہید کیا۔ کسی پنجابی نہیں، پاکستانیوں کا خون بہا۔ بلوچستان حکومت فورسی سے مل کر خون کے ہر قطرے کا حساب لے گی۔ دہشت گردوں سے کوئی رعایت نہیں ہوگی، مقدس خون کا بدلہ ضرور لیا جائے گا۔ یہ حقوق کی جنگ نہیں ہے، پہلے دن سے کہہ رہا ہوں، یہ را فنڈڈ لشکر ہے۔ دہشت گردوں کے سہولت کاروں ہمدردوں کو بھی کیفر کردار تک پہنچائیں گے۔ آئین کے اندر رہ کر کسی سے بھی مذاکرات ہو سکتے ہیں جو معصوم لوگوں کو شہید کرے۔ کیا ان سے مذاکرات کروں؟ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی لاہور میں نیوز کانفرنس۔ مانسون بارشوں کا نیا اسپیل رنگ جمانے کو تیار۔ خلیج بنگال سے ہواؤں کا نیا سلسلہ پاکستان میں داخل ہوگا۔ آج اور کل بالائی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع۔ پنجاب بلوچستان اور اندرون سندھ میں بھی بارشوں کا امکان۔ پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ۔ محکمہ موسمیات کی نئی ایڈوائزری جاری۔ سمندری طوفان اسنا گوادر سے 370 کلومیٹر دور۔ محکمہ موسمیات نے ٹراپیکل سائیکلون کا 10واں الرٹ جاری کر دیا۔ سمندری طوفان شمال مغربی بحیرہ عرب میں موجود۔ بلوچستان کے ماہی گیروں کو گہرے سمندر میں نہ جانے کی ہدایت۔ سمندر کے ماہی گیروں کو سمندر میں جانے کی اجازت مل گئی۔ کراچی میں بارش کے بعد سیوریج کا نظام اور سڑکیں تباہ۔ شاہراہوں پر جگہ جگہ گڑھے پڑ گئے۔ سیوریج اور بارش کا پانی بھی تاحال سڑکوں پر موجود۔ میرپور خاص کی تحصیل جڈو میں سیلاب نے تباہی مچا دی۔ آبی گزرگاہوں میں شگاف پڑنے سے متعدد دیہات زیر آب آ گئے۔ کپاس اور سرخ مرچ کی فصلیں تباہ۔ بی او ڈی اسپائنل ڈرین میں پانی کی سطح خطرناک حد تک پہنچ گئی۔ بدین کے مختلف سیمیناروں میں شگاف پڑ گئے۔ سیلابی صورتحال، کئی دیہات پانی میں ڈوب گئے۔ ضلع بھر میں لاکھوں افراد بے گھر ہو گئے۔ کشتیوں پر سفر کرنے پر مجبور۔ دادو کیرتھر کے پہاڑوں پر بارش اور ندی نالوں میں طغیانی۔ سیلابی ریلے نے کاچو میں تباہی مچا دی۔ دریائے سندھ کی سیلابی پانی سیون جامشورو انڈس ہائی وے سے ٹکرا گیا۔ درجنوں دیہات کے سیون شہر سے زمینی رابطہ کٹ گیا۔ متعدد گاڑیاں سیلابی پانی میں پھنس گئیں۔ ہب ڈیم مکمل بھر گیا اور اسپیل بے سے پانی کا اخراج۔ ہب ڈیم میں کراچی اور بلوچستان کے لیے 3 سال تک کے لیے پانی ذخیرہ ہو گیا۔